अस्सलाम वालेकुम जमात पंचम के तलबात, क्या हाल है आप सबके। उर्दू मजमून के साथ मैं हूं आपकी टीचर शमीम ताहिर। तलबात आज हमारा उन्वान है तफ़हीम। तफ़हीम में हम पढ़ेंगे शाही कला। किताब है गुले लाला, सफ़ात हैं 98 और 99 और इस तफ़हीम के कुल नंबर हैं 10। तलबात आप शुरू करते हैं तदरीसी मकासद तफ़हीम शाही कला के हवाले से। तो सबसे पहले है पैराग्राफ पढ़कर सवालात के जवाबात लिखने के काबिल हो सके। लेकिन जब आप एक पैराग्राफ पढ़ते हैं तो उसके बाद चंद सवालात दिए जाते हैं जिनके जवाब आपने उस पैराग्राफ से तलाश करके तहरीर करना होते हैं। तो आप इस काबिल हो जाते हैं कि आप पहले पैराग्राफ पढ़ते हैं और उसके बाद दिए गए सवालात के जवाबात भी उसी पैराग्राफ से तलाश करके बासानी तहरीर कर सकते हैं। उसके बाद है मुगलिया दौर की अहम अमारात के बारे में जान सकें। इस तफ़हीम के ज़रिए आप बहुत से मुगलिया दौर की अहम अमारात के बारे में जान सकेंगे। ख़ास तौर पर शाही किला के बारे में आपको बहुत सी मालूमात हासिल होंगी और शाही कला के हवाले से इन मालूमात का जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। तलबा और तालबात आप सब अपनी किताब गुले लाला का सफ़ा नंबर 98 खोलें। यहाँ तफ़हीम है और उसका नाम है शाही कला। आपके सामने शाही कला की खूबसूरत तस्वीर नज़र आ रही है। तो आज हम शाही कला के बारे में पढ़ेंगे। आप सब ने बहुत तवज्जो के साथ सुनना है, इसलिए कि पढ़ाई के बाद आपने चंद सवालात के जवाबात इसी पैराग्राफ से मुंतखब करके लिखना है और ये तमाम काम आप लूज शीट पर या एक्स्ट्रा जो शीट होती है उस पर तहरीर करेंगे। तो आप सब तवज्जो से पढ़ाई सुने, इसके बाद दिए गए सवालात के जवाबात आपने तहरीर करना है। तलबा तालबात अब हम शाही कला की पढ़ाई शुरू कर रहे हैं। आप सब तवज्जो से सुने कि आपको शाही कला के बारे में क्या बताया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के आलमी अदारे बराए तालीम, कौमा, साइंस और सकाफ़त ने पाकिस्तान के 6 मुकामात को आलमी सकाफ़ती विरसे में शामिल किया है। ख़त्मा। ये 6 मुकामात मोहनजोदड़ो, टेक्सला, तख्त भाई, शाही कला और शालामार बाग लाहौर, कौमा, मकली कब्रिस्तान ठट्टा और किला रोहतास हैं। ख़त्मा। मज़ीद आसार के बारे में तहकीक जारी है और ये तवक्को है कि इस फहरिस्त में मज़ीद इमारतें और जगहें शामिल होंगी। शाही कला पाकिस्तान के शहर लाहौर में वाक़े है। ख़त्मा। ये कला जनूबी एशिया के मुसलमान बादशाहों की बनाई यादगार इमारतों में से एक है। ख़त्मा। इसका बुलंद सदर दरवाज़ा इस बात की याद दहानी करवाता है कि यहाँ से बादशाह की सवारी हाथी पर और उसके लश्कर घोड़ों पर निकलते होंगे। ख़त्मा। किले की फसील के दोनों जानिब ऊंचे बुर्ज हैं। बुर्ज यानी मीनार। इस दरवाजे को शाह बुर्ज कहा जाता है। अंदर दाखिल होकर शीश महल नजर आता है जो कुछ ऊंचाई पर वाक़े है। संगे मरमर से बना ये शीश महल दुनिया की खूबसूरत इमारतों में से एक है। जगमगाते शीशों से दीवारों पर मीनाकारी की गई है। तलबा तालबात अब हम सफ़ा नंबर 99 की पढ़ाई करेंगे, तो आप सब तवज्जो से सुनें। ये कला आज से तकरीबन 450 साल पहले जलालुद्दीन अकबर बादशाह के हुक्म से तामीर किया गया था। ख़त्मा। अकबर बादशाह के बाद मुग़ल बादशाहों ने, जिनमें जहांगीर, शाहजहां,
اور اورنگزیب عالمگیر کے نام اہم ہیں، اس ورثے کی حفاظت کے ساتھ مزید تعمیر بھی کروائی۔ ان بادشاہوں نے قلعے میں سنگ مرمر کے خوبصورت محل، دیوان عام اور دیوان خاص، شاہی خواتین کی رہائش گاہیں، حمام، اسلحہ خانے، شاہی افواج کے لیے کھلے اور وسیع ہال، شاہ برج، کالا برج، لال برج، 9 لکھا، خوابگاہ، 8 دری، کتب خانہ اور عجائب خانہ جیسی عمارات تعمیر کروائیں۔ قلعے کے مشرق اور مغرب میں 2 اونچے اور شاندار دروازے ہیں جو عالمگیر اور ستی دروازوں کے نام سے مشہور ہیں۔ عالمی ورثے میں شامل ہونے کی وجہ سے شاہی قلعے کی دیکھ بھال حکومت پاکستان اور یونیسکو مل کر رہے ہیں۔ یہ تھی پڑھائی جو آپ سب نے سنی۔ طالبات آپ سب نے شاہی قلعہ کی پڑھائی سنی۔ اب آتے ہیں مشقی سوالات کی طرف۔ تو آپ سب توجہ سے سنیں کہ سوالات کیا ہیں، کیونکہ ان سوالات کے جوابات آپ نے اسی پیراگراف سے تلاش کر کے اپنی شیٹ پر تحریر کرنے ہیں۔ جی، یہ کام آپ نے نوٹ بک پر نہیں بلکہ ایکسٹرا جو لوز شیٹ ہوتی ہیں اردو کی، ان پر آپ نے سوالات کے جوابات تحریر کرنا ہے۔ آپ نے اپنا نام بھی لکھنا ہے، ٹھیک ہے، جماعت اور مورخہ یوم لکھ کے اس کے بعد آپ نے کام شروع کرنا ہے۔ جی، پہلا سوال ہے، پاکستان کے کون سے 6 مقامات عالمی ورثے میں شامل ہیں؟ ٹھیک ہے، اس کا جواب آپ بآسانی اس پیراگراف میں سے تلاش کر کے لکھ لیں گے۔ سوال نمبر 2، شاہی قلعہ کس بادشاہ کی بنائی عمارتوں میں شامل ہے؟ یہ ہو گیا سوال نمبر 2۔ اب ہے سوال نمبر 3، شاہی قلعہ کا بلند صدر دروازہ کس بات کی یاد دہانی کرواتا ہے؟ پھر ہے سوال نمبر 4، شاہی قلعہ میں موجود عمارتوں کے نام لکھیے۔ آپ نے اس میں جن عمارات کے بارے میں آپ کو بتایا گیا ہے ان کے نام آپ نے تحریر کرنا ہے۔ پھر ہے سوال نمبر 5، آپ جس علاقے میں رہتے ہیں وہاں کی کسی قدیم یا خاص عمارت کا نام لکھیے۔ اب آپ اپنے شہر کی کسی بھی قدیم عمارت، ٹھیک ہے، یا کوئی بھی ایسی عمارت جو کافی قدیم ہو، ٹھیک ہے، تو اس کا نام آپ نے لکھنا ہے اور اس کے بارے میں آپ نے 1-2 لائن تحریر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ کوئی بھی قدیم عمارت ہو سکتی ہے یا کوئی بازار ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کا نام تحریر کرنا ہے اور اس کے بارے میں 1 یا 2 لائن آپ نے تحریر کرنا ہے۔ تو یہ تھے شاہی قلعہ سے متعلق سوالات، اور امید ہے کہ ان کے جوابات آپ بآسانی پیراگراف سے تلاش کر کے تحریر کر لیں گے، اور یہ تمام کام آپ نے لوز شیٹ پر تحریر کرنا ہے۔ اپنا نام لکھنا ہے، اپنی جماعت کا نام لکھنا ہے، مورخہ یوم لکھ کے پھر آپ نے کام شروع کرنا ہے۔ طالبات آپ سب نے شاہی قلعہ کی پڑھائی سنی۔ اس قلعے کو مغل بادشاہ جلال الدین اکبر نے تقریباً 450 سال پہلے تعمیر کروایا تھا۔ جب ہم لاہور جاتے ہیں تو شاہی قلعہ دیکھنے ضرور جاتے ہیں۔ اس قلعے میں داخل ہوتے ہی ایسا لگتا ہے کہ ہم مغلیہ دور میں داخل ہو گئے ہیں۔ خاص طور پر شیش محل کی خوبصورتی دیکھ کر انسان سحر زدہ رہ جاتا ہے اور سوچتا ہے کہ یہ اس دور میں تعمیر کیا گیا جب سائنسی ایجادات برائے نام ہی تھی۔ انسانی ہاتھوں سے بنے جگمگاتے شیشوں سے دیواروں پر میناکاری کی گئی ہے، اور یہ میناکاری خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے۔ اس کے علاوہ قلعے میں سنگ مرمر کے خوبصورت محل، شاہی خواتین کی رہائش گاہیں، وسیع ہال، 9 لکھا،
शाह बुर्ज, काला बुर्ज, लाल बुर्ज देखकर इंसानी अकल दंग रह जाती है। शाही कला की मौजूदगी ने लाहौर की खूबसूरती में चार चांद लगा दिए हैं। हमें इस आलमी वर्से की कदर करनी चाहिए और यही वजह है कि हुकूमत पाकिस्तान और यूनेस्को मिलकर इस किले की तज़ीन और आराइश पर भरपूर तवज्जो दे रहे हैं, और शायद इसलिए भी कि हमारी आने वाली नस्लें भी इस अहम सकाफती विरसे को उसकी असल हालत में देख सकें। तलबा तलबा, आपके सामने मुगल बादशाह जलालुद्दीन अकबर की तस्वीर है। जलालुद्दीन अकबर ने तकरीबन 450 साल पहले शाही कला की तामीर का हुक्म दिया था। अकबर बादशाह के बाद जिन मुगल बादशाहों ने इस किले की तामीर में हिस्सा लिया, उनमें जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब आलमगीर के नाम अहम हैं। इसके साथ ही शाही कला से मुतालिक आज का लेसन इख्तिताम पसीर हुआ। आपने तमाम सवालात के जवाबात शीट पर तहरीर करना है। अपना नाम लिखना है, जमात का नाम, मोरखा और यौम लाजमी तहरीर करने हैं। इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा।